آج کی محفل پاک جو خاص طور پر منعقد کی جا رہی ہے یوم آزادی پاکستان اور شہدائے تحریک پاکستان، جن ہستیوں نے اپنی قربانیاں ملک پاکستان کے لیے، اسلام کی سربلندی کے لیے پیش کی ہیں، ان کی خراج تحسین پیش کرتے ہوئے آج ہم اس محفل پاک کا آغاز کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی العزیز ان کے کردار کے ساتھ ساتھ کچھ ہم پیغام بھی حاصل کریں گے۔ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کا صدقہ ہم سب کو یہ جو عظیم نعمت اللہ نے ہمیں عطا فرمائی ہے اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس ملک کو تا روز حشر تک اللہ شاد و آباد رکھے، اس میں رہنے والے مسلمانوں کی خیر فرمائے۔ یہ جس مقصد کے لیے ہم نے حاصل کیا تھا اللہ تعالیٰ اس مقصد کو پورا کرتے ہوئے ہمیں اس ملک پاکستان میں نظام مصطفیٰ نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کا صدقہ اس کی خیر چاہنے والوں کی خیر فرمائے، اس کی سرحدوں کی حفاظت کرنے والوں کی خیر فرمائے، اور انشاءاللہ تعالی عزیز اس محفل پاک کا آغاز اللہ کے پاک کلام سے ہم کرنے جا رہے ہیں۔ محترم مقام قاری محمد ابراہیم قمر صاحب آپ تشریف لائیں اور تلاوت کلام پاک۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي ماشاءاللہ اپنے مخصوص انداز میں اللہ تعالیٰ کے پاک کلام کی تلاوت فرما رہے تھے۔ اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کا صدقہ سوز میں، ساز میں، علم میں، عمل میں اللہ برکتیں عطا فرمائے۔ جس طرح آج ہمیں قرآن سنایا تا حیات اللہ تعالیٰ ان کو قرآن پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔
कितना बड़ा एहसान है मालिक का कि 27 रमज़ान मुबारक का दिन, रात शब कदर की रात, और 1947 अगस्त का दिन। हाँ जी, कुर्बान जाएं, क्या खूबसूरत दिन भी केटा सुना, रात भी कितनी सोनी। 27 रमज़ान मुबारक को कुरान भी नाजिल हुआ, शब कदर की रात है, कुरान भी नाजिल हो रहा है, माह मुबारक भी है, और अल्लाह ताला ने उसी दिन हमें ये नेमत अता फरमाई। यानी यूं कहें कि उस वक्त हवाएं फिजाएं पूरी कायनात ये ऐलान कर रही थी कि रहती दुनिया तक अब इंशाअल्लाह ताला अजीज पाकिस्तान को कुछ नहीं होने वाला, इंशाअल्लाह ये मुल्क कायम रहेगा। हजरत रमजान का महीना हो, 27वीं शब हो और 36 लाख मुसलमानों की कुर्बानी हो। हाँ, ऐसे नहीं, आप रियासत मदीना को देखें, मदीने की रियासत एक दिन में नहीं बनी थी, मदीने की रियासत के पीछे लाखों सहाबा की कुर्बानी थी। कल हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का यौम शहादत था। ये सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान कि अगर हम कुर्बानियां पढ़े ना जी रियासत मदीना के लिए, हजरत आप हैरान हो जाएंगे कि सिर्फ एक ये सहाबी नहीं, कई सहाबा के साथ सिर्फ और सिर्फ इस्लाम के नाम पर, हुजूर के नाम पर इनकी जानें ली गई। इनके हाथों के साथ जानवरों को बांध के, पैरों के साथ जानवरों के बांध के ये कहा गया कलमा पढ़ना छोड़ दो वरना तुम्हारे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे। लेकिन खुदा की कसम सहाबा इकराम एक कदम भी पीछे नहीं हटे। उन्होंने कहा ठीक है, जान जाती है जाए, लेकिन हम इस्लाम नहीं छोड़ सकते, दामन मुस्तफा नहीं छोड़ सकते। आप वही जज्बा देखें जिस वक्त पाकिस्तान बनाया गया, पाकिस्तान के बनने के दौरान जो सिखों ने, जो हिंदुओं ने जुल्म सितम के बाजार गर्म किए, हजरत आप अंदाजा करें आज ये हमारे कैसे खैर खा हो सकते हैं। गांव के अंदर मुसलमानों को इन्होंने जमा करके एक तरफ हिंदू आतिशबाजी करते, गोलियां चलाते, उनको भगाते, दूसरी तरफ जब वो पनाह लेने के लिए जाते आगे सिख खड़े होते और 100-100 मुसलमान को एक वक्त में शहीद कर देते। जुल्म सितम का जो बाजार गर्म किया गया, हजरत बिलाल हबशी को देखें, उनके जिस्म से खाल को नोच लिया गया, जुबान पर दहकते हुए कोलों को रख दिया गया। आप 14 सदियों के बाद अगर जुल्म सितम को देखें, वो जुल्म करने वाला भी काफिर था, ये जुल्म करने वाला भी काफिर था, वो भी बुत परस्त था, ये भी बुत परस्त था, वो भी हिंदू था, 360 बुतों की पूजा करने वाला था, वो 360 की पूजा करने वाला था, ये 3 करोड़ की पूजा करने वाला है। काफिर के जुल्म के अंदर कोई फर्क नहीं आया, वो 14 सदियों का पहले का काफिर हो, वो 14 सदियों बाद का काफिर हो, एक ही उनको तकलीफ है ला इलाहा इल्लल्लाह की, उनको तकलीफ है मुहम्मदुर रसूलुल्लाह से। उस वक्त भी सहाबा की खालों को नोच दिया गया, उस वक्त भी माँ बहनों को कुर्बान कर दिया गया। आप पाकिस्तान की तहरीक आजादी को पढ़ के देखें, माओ के पेटों से बच्चों को नेज़े मार के निकाला गया, फिर तलवारों से उन नौमौलूद बच्चों की गर्दनों को उड़ा दिया गया। ये 36 लाख नफूस की कुर्बानी का समर है। ये मुल्क हमें ऐसे नहीं मिल गया। हम कभी कोई ऐसी बात करते जो हमारे बुजुर्गों को नापसंद होती, वो फरमाते तो तुम्हें क्या पता, तुम तो सोने के चम्मच मुंह में लेके पैदा हुए हो, तुम्हें क्या पता कुर्बानियां क्या चीज होती हैं। कुर्बानियां हमने दी हैं, हम जानते हैं कुर्बानी किस सलाह का नाम है। लेकिन खुदा की कसम वाकयातन जब हम बड़े हुए, हमने तारीख को पढ़ा और तारीख के अंदर जो जुल्म सितम हमने सुना, आज रोंगटे खड़े हो जाते हैं। आज हम सुन नहीं सकते किस तरह मुसलमानों को, माओ बहनों को जलाया गया। और आप अंदाजा करें जिस वक्त लाशों को इकट्ठा किया जा रहा था, बैलगाड़ियां उस वक्त थी, लाशें उसके अंदर वो लाद लाद के ला रहे हैं, चौक के अंदर इकट्ठी कर रहे हैं, और इकट्ठी करने के बाद वहां पर उनको जला दिया गया, आग लगा दी गई। जो जिंदा भी थे उनको भी जला दिया, जो जुल्म सितम का शिकार होकर अपनी जानों के नजराने पेश कर दिए उनको भी जला दिया गया। ये पाकिस्तान एक दिन में नहीं मिला मेरी जान, ये पाकिस्तान ऐसे हमें प्लेट में रख के नहीं मिला। ये पाकिस्तान के पीछे बहुत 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 कुर्बानियां हैं। आज तक माएं बहनें जो सिखों ने उस वक्त उन्होंने अगवा कर ली, आज तक उनकी हड्डियां भी जो है वो हमसे कह रही हैं अल्लाह के वास्ते मुल्क पाकिस्तान के साथ ये सलूक ना करो। हमने इसलिए अपनी जानों के नजराने नहीं दी, हमने कुर्बानियां इसलिए नहीं दी, हमारी इज्जतें इसलिए नहीं लूटी गई कि आज पाकिस्तान के साथ ये मजाक किया जाए, आजादी के नाम पर फहाशी को फैलाया जाए,
آزادی کے نام پر وہ جوان جو کٹ گئے تھے اس وقت، آج کے نوجوان سے پوچھ رہے ہیں میں کیوں کٹا، مجھے کیوں کاٹا گیا؟ آج کے نوجوان سے سوال کر حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ حبیب اللہ یا رسول یا رسول رب فرمایا زمانے عرش والے فرش والے دیوان سارے میں کسی منگے ہزارانے سارے عرش والے فرش والے دیوان سارے جن ہر طرف سجنا رب فرمایا زمانے سارے عرش والے فرش والے دیوان سارے تیرے رب فرمایا زمانے سارے عرش والے فرش والے دیوان سارے کسی رب فرمایا زمانے سارے عرش والے فرش والے سامعین ذوال احترام والاحتشام، اپنے مخصوص انداز میں فرحان بھائی حضور کی بارگاہ میں ثنا پیش کر رہے تھے۔ یہ بے مثل و بے مثال ملک میرا وطن جس وقت حاصل کیا گیا، اس وقت یہ نعرہ لگایا گیا تھا پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ ہم نے یہ ملک لیا تھا کہ اس میں لا الہ الا اللہ کا نظام نافذ ہوگا۔ ہم نے یہ ملک لیا تھا، اس میں قانون اسلامی نافذ کیا جائے گا۔ ہم چاہتے تھے سیاسی نظام بھی اسلامی ہو، ہم چاہتے تھے معاشی نظام بھی اسلامی ہو، ہم چاہتے تھے ہماری تعلیمی اخلاقی نظام جتنے بھی ہیں وہ تمام کے تمام اسلام کے مطابق ہونے چاہیے۔ ہم چاہتے تھے اس ملک میں نظام صلاۃ قائم ہو، ہم چاہتے تھے اس ملک میں نظام زکوٰۃ قائم ہو، ہم چاہتے تھے اس ملک میں نظام جہاد قائم ہو۔ ہم یہ چاہتے تھے یہ وہ ملک بنے جو تمام عالم امت مسلمہ کو لیڈ کرے۔ ہم یہ چاہتے تھے کہ آج وہ یاد تازہ کی جائے جب ایک ہندوستان کی بچی نے آواز ماری تو عرب سے محمد بن قاسم 17 سال کا نوجوان چلا اور اس نے آ کر ایسے کفار کے دانت کھٹے کیے
اس نے بتا دیا مسلمان کی بچی یہاں کی ہو، مسلمان کی بچی عرب کی ہو، مسلمان کی بچی عجم کی ہو، وہ میری بہن ہے۔ اگر تو اس کو تکلیف دے گا تو پھر یاد رکھ 17 سال کا نوجوان یہ نہیں دیکھے گا میری جوانی ہے، میں ابھی میں بچہ ہوں، نہ وہ لشکر لے کر تمہاری ایسی کی تیسی پھیرے گا، وہ بتائے گا اسلام کا نظام کیا ہے، وہ بتائے گا میری بہن ہندوستان میں بستی ہو، میری بہن افریقہ کے اندر بستی ہو، میری بہن کائنات کے جس خطے میں بستی ہو، ہم آ کر اپنی بہن کی آواز پر لبیک کہیں گے۔ لیکن افسوس ہے یار 78 سال گزر گئے، 78 سال کے بعد جب فلسطین کی مائیں بہنیں پکارتی ہیں آج محمد بن قاسم کدھر گیا، آج سلطان صلاح الدین ایوبی کدھر گیا؟ آج کا نوجوان جب رقص کرتا ہے مجھے ایمان سے دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے۔ آج کی ماں بہن بیٹی جب ٹک ٹاک کے اوپر اپنے ڈانس کی وہ ویڈیو بنا کے چھڑتی ہے، دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتا ہے۔ یہ ملک اس لیے نہیں لیا تھا ہم نے حضرت، یہ ملک تو ہم نے اس لیے لیا تھا کہ یہاں سے ہم سود کا نظام چلنے نہیں دیں گے، یہاں پر رشوت کا نظام نہیں چلنے دیں گے، نظام حدود کو ہم عملاً قائم کریں گے، ہم یہاں پر کسی بھی حرام خوری انسداد دہشت گردی کو نہیں وقوع ہونے دیں گے، لیکن ہم کسی مسلمان کی عزت آبرو کو ہم تکلیف میں نہیں آنے دیں گے۔ آج تکلیف ہوتی ہے یہ بات دیکھ کر، 36 لاکھ وہ جانیں وہ روحیں آج دیکھ تو رہی ہیں نا کہ ہم نے جو قربانیاں دی تھی آج پاکستان کہاں پہ کھڑا ہے، پاکستان کا نوجوان کہاں کھڑا ہے؟ کیوں آج وہ ہماری ان قربانیوں کو یاد نہیں کرتا؟ آج ہم نے اس لیے اس محفل پاک کو یاد کیا ہے۔ ہم اگرچہ ہماری آواز پوری دنیا میں نہیں پہنچ سکتی، ہماری آواز سارے پاکستان میں نہیں پہنچ سکتی، لیکن 2 بندے بھی اگر اس آواز کو سن لیں تو خدا کی قسم ان کی روحوں کو چین آئے گا۔ کوئی تو ہے ہمارے پیچھے یاد کرنے والا، کوئی تو ہے ہماری قربانیوں کو یاد کرنے والا، کوئی تو ہے پاکستان کے لیے درد دل رکھنے والا۔ انشاءاللہ تعالی العزیز یہ ہم سلسلہ کرتے جائیں گے۔ اب نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے میں حافظ احمد علی صاحب کو گزارش کروں گا وہ تشریف لائیں اور حضور کی ثنا سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ، صلی اللہ علیہ یا حبیب اللہ، چمک سے چمک چمک سے برس میں مجھے
تو زندہ ماشاءاللہ اپنے مخصوص انداز میں حافظ احمد علی صاحب آپ جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے تھے. حضرت سبحان اللہ کلام امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام احمد رضا خان علیہ الرحمن آپ پڑھ رہے تھے, اس میں کوئی شک نہیں. تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. اور 14 صدیاں گزر گئیں, حضور کے ذکر کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے, حضور کے مشن کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ہم نے جس مقصد کے لیے پاکستان کو لیا, لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, اس آواز کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے. لیکن امام اہل سنت کہتے ہیں رہے گا یوں ہی, ان کا چرچا رہے گا, پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے, میرے نبی سے جلنے والے بھی خاک ہو جائیں, پاکستان سے جلنے والے بھی خاک ہو جائیں. وہ وقت آئے گا انشاءاللہ ایسے نوجوانوں سے ہمیں تسلی ملتی ہے کہ وہ 27 رمضان مبارک کا پیغام یاد کیا جاتا ہے, تازہ کیا جاتا ہے. ایسے نوجوان جن کو سینوں کے اندر قرآن ہو, زبان پر میرے مصطفیٰ کے نغمے ہوں, ایسے نوجوان ہمارے لیے باعث تسلی ہیں. وہ نوجوان ہمیں انتہائی تکلیف دیتے ہیں جو آتش بازیوں کے اندر, جو رقص و سرور کی محافل کے اندر, جو جشن کے نام پر ہلڑ بازیوں کے اندر, جو کہکہوں کے اندر. یہ مانی دارد یار, یہ کیا, یہ جوانی ہے؟ جوانی صرف ناچ کود کا نام ہے؟ جوانی صرف لڑکیوں کو چھیڑنے کا نام ہے؟ جوانی صرف اسلام کی حدود کا مذاق اڑانے کا نام ہے؟ جوانی کس کو کہتے ہیں؟ جوانی یہ ہو تیرے سینے میں قرآن ہو, تیری زبان پر مصطفیٰ کا نام ہو. رہے گا یوں ہی انشاءاللہ, ان کا چرچا رہے گا. 78 سال تو گزر گئے, گتے نوچ نوچ کے پاکستان کو کھا رہی ہیں, لیکن حضرت یہ بنا بھی تو پاکستان کلمے کے نام پر ہے. سن 1938 کے اندر انشاءاللہ بچہ بھی بیان کرے گا, قائد اعظم یہ تحریک پاکستان چھوڑ کے دوڑ گیا. قائد اعظم محمد علی جناح پاکستان کی تحریک چھوڑ کے دوڑ گیا لندن. میں نہیں چلانی. خواب کے اندر میرے سونے نبی جلوہ گر. آپ سرکار نے فرمایا محمد علی کیا بات ہے, ایک تیرے نام کے ساتھ محمد اور دوسرا علی ہو, بزدل بن کے دوڑا ہے؟ کہنے لگے جی میرے سرکار, یس مائی لارڈ. آپ حکم فرمایا, فرمایا جاؤ ہندوستان کے اندر اور پاکستان کی تحریک کے اندر جا کر
अपना किरदार अदा करो। हजरत आंख वाला तेरे जोबन का तमाशा देखे। ये दौर फिर मेरे अली का दौर था, फिर जमात अली का दौर था, ये दौर अल हजरत का दौर था, ये मोहम्मद अली नकी का दौर था, ये पीर मांकी का दौर था। वो साहिब नजर लोग थे, वो जानते थे जब कायदे आजम गया था कुछ और, जब लौटा है फिर कुछ और था। गया तो अपनी मर्जी से था, लेकिन मालिकों ने वहां रहने नहीं दिया, वापस भेजा है। और अल्लाह की कसम मैं कहता हूं ये निगाह मुस्तफा ही थी। कायदे आजम की बीमारी के बारे में अंग्रेज को पता नहीं चला, हिंदू को पता नहीं चला, ये निगाह मुस्तफा थी। वो कहते हैं अगर हमें पता चल जाता ए बाबा बीमार है तो असा जरा फौरन तो पहले जनाब तहरीक में लेट कर देना सी, लेकिन मैं कहता हूं तुम जितना मर्जी चाहो होगा वही जो मेरे मुस्तफा चाहेंगे। मैंने ये वाकया बयान किया। एक प्रोफेसर बैठा हुआ था पंजाब यूनिवर्सिटी का, मेरा नमाजी था, उम्र उसकी अच्छी भली थी, 60 से ऊपर था। कहने लगा सारी जिंदगी गुजर गई, मैंने यह वाकया नहीं सुना। मैंने कहा तू कदा प्रोफेसर है, तू कदा प्रोफेसर है? कहने लगा अगर यह वाकया मिल जाए 7,000 रुपया दूंगा। मेरी इंतजामिया में बैठी हुई सी, मैं कहा इस टाइम तो मेरे को किताबा कोई नहीं ने, सिर्फ मैंने 2-3 घंटे की मोहलत दो, किताबा मैं चुक लूं। हजरत 7 किताबें उठाई, मैंने कहा हुण तू अगली नमाज च आ जा, तेन हवाला भी दिखावांगा तो तेरे को पैसे भी लवांगा। वो 7 दिन मसीते ही नहीं वड़िया। असी किताबा चुक के घर पहुंच गए। आप भी काका हुण तेन इजाजत नहीं देंगे। हजरत पीर जमात अली शाह साहब रहमतुल्लाह तआला अलैह, पीर मानकी, ये आजकल दे 2 कोड़ियों के पीरा वर्गे पीर नहीं सन। ये वो लोग थे निगाहे वली से, वो निगाहे वली में ये तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी। ये वो लोग थे निगाह मार के दिलों की तकदीरों को बदल दिया करते थे। आपने ऐलान कर दिया तमाम उलमाए अहले सुन्नत ने, पीराने उज़्ज़ाम ने, और भाई जो भी हमारा मुरीद है, अगर उस मुरीद ने मुस्लिम लीग में, चूंकि उस वक्त आज की मुस्लिम लीग नहीं, उस वक्त की मुस्लिम लीग, आज आज़म मोहम्मद अली की जमात, उसको अगर किसी ने वोट ना दिया, साडा मुरीद ही नहीं है। पाकिस्तान की तहरीक के पीछे लाखों उलमाए अहले सुन्नत का खून है, पीराने उज़्ज़ाम की जद्दोजहद है। हजरत हजारों सुन्नियों ने या रसूल अल्लाह के नारे लगाकर पाकिस्तान को आजाद करवाया। आज अल्लाह जाने उस वेले दे खुददार आजकल दे मम्मी बन के बैठे ने, वो उस वक्त जिन लोगों ने तहरीक पाकिस्तान की मुखालिफत की, आज वो चौधरी बन के बैठे हैं मसनदों पर, जिन्होंने लिखा यह पाकिस्तान नहीं है, ना पाकिस्तान है, यह पलिदिस्तान है, पाकिस्तान बनाना एक अजीम गुनाह है। आज उनकी औलादें मसनद इक़्तिदार के मजे ले रही हैं। बड़े दुख की बात है, बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ता है। हजरत वो कहने ने जी हलवा खाण बन रही तो डांगा खावन रिच, कुर्बानियां दितियां असी तो मम्मे बन गए। इन्हां दे जेड़े प्यो सन, ये लोग ने जेड़े आज मसनद इक़्तिदार के मजे उठा रहे, इनसे पूछो तुम्हारे बाप ने क्या किया है, तुम्हारे बड़ों ने क्या कुर्बानियां दी हैं, तारीख पाकिस्तान के अंदर इन लोगों ने क्या किरदार अदा किया है, सिवाय इसके कि मुसलमानों को इन्होंने बदजन किया। तारीख आज ईमान से बताएं, पाकिस्तान का नौजवान और मुसलमान ज्यादा खुशहाल है या हिंदुस्तान का मुसलमान खुशहाल? उस वक्त हमारे उलमाए अहले सुन्नत कहते थे अल्लाह के वास्ते तारीख पाकिस्तान का हिस्सा बन जाओ, वरना सारी जिंदगी तुम अपनी वफादारियां साबित करते रहोगे। आज हिंदुस्तान का मुसलमान आजादी के साथ जमात नहीं अदा कर सकता। ईद की नमाज का वक्त होता है, हमारी सड़कें बंद, हमारी गलियां बंद, हर तरफ मुसलमान नमाज अदा कर रहा है, उसको किसी किस्म का कोई खौफ नहीं, उसको किसी किस्म का कोई खतरा नहीं। हमारी कुर्बानियां गली गली में हर एक बंदा कुर्बानी कर रहा है, जिसका दिल करता है गाय की कुर्बानी करे, जिसका करता है बकरे की करे, जिसका करता है ऊंट की करे, लेकिन वहां पर कोई मुसलमान गाय की कुर्बानी नहीं कर सकते। सड़कों में नमाज नहीं अदा की जा सकती, जो नमाज अदा करते उनको गोलियां मार दी जाती हैं। आज मुसलमान कोई भी छोटा सा वाकया हो जाए, वहां का सिर्फ अपनी वफादारी साबित करने के लिए वो सारी जद्दोजहद कर रहा है। हमारे पाकिस्तान के अंदर अल्लाह का एहसान, वो अलग बात है कि हमारे नौजवान आज
लापरवाह हो चुका है, बेफिक्र हो चुका है। हम ये आवाज उठाते रहेंगे, और वो इसलिए कि कहीं ऐसा ना हो हमारी लापरवाही, हमारी खामोशी, हमारी अदम तवज्जोही दोबारा 1947 न बर्पा कर दे, दोबारा इस मुल्क के ऊपर कोई अज़ाब मुसल्लत ना हो जाए, दोबारा इसके ऊपर कुफार मुसल्लत ना हो जाए। हजरत बहुत मुश्किल से इस मुल्क के पाकिस्तान को लिया है। जब हम अपने बड़ों से वो सुनते हैं, वो हिजरत के वाकयात सुनते हैं कि वो हिंदुस्तान से जब पाकिस्तान आए तो किन तकलीफों के अंदर उन्होंने वक्त गुजारे, 5-5 दिन तक भूखे रहे, पानी पी के उन्होंने गुजारे किए, और फिर भी कहते थे या अल्लाह तेरा शुक्र है तूने पाकिस्तान अता फरमा दिया। उनके तन पे कपड़े नहीं थे, उनके पैरों में जूते नहीं थे, लेकिन वो फिर भी कहते थे अल्लाह तेरा शुक्र है तूने पाकिस्तान अता फरमाया। उन लोगों ने कुर्बानियां दी, कहीं ऐसा ना हो हमारी ये अदम तवज्जोही, हमारी लापरवाही कहीं दोबारा उनको खून की होली न खिलवा दे। अलबत्ता हजरत उम्मीद तो मेरी है, उम्मीद तो है, और दुआ भी हम कर रहे हैं। हर नमाज में अपने रब से दुआ करते हैं, मौला ये नेमत अता फरमाई है ना, तो नेमत को छीनना नहीं। हमने पढ़ा है, हमने सुना है, हमने कुरान देखा है, कुरान के अंदर अल्लाह कहता है हमने ऐसी कौम भी पैदा की जिसके लिए आसमान से मनो सलवा उतरा करता था, जिसके लिए आसमान से खाने उतरते थे, जिनको खाने की कोई परवाह नहीं थी, जिनको कमाने की कोई परवाह नहीं थी, दिन को भी उनके खाने आ रहे हैं, रात को भी उनके खाने आ रहे हैं, बस उन्होंने अल्लाह को राजी करना है। और वो कौम लापरवाह हो गई, अल्लाह को याद करना छोड़ दिया, नबी का दामन रहमत छोड़ दिया, अल्लाह ने उनसे वो नेमत वापस ले ली। अल्लाह ने आलमीन पर जिनको फजीलत अता फरमाई उन लोगों ने परवाह नहीं की, अल्लाह ने उनसे वो नेमत को वापस छीन लिया। हम दुआ करते हैं, उम्मीद करते हैं और अल्लाह की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, ऐ पाक परवरदिगार आलम, अपने महबूब का सदका जो इस वक्त जुल्म के, कुफ्र के, जो इस वक्त इल्हाद के, मौला करीम ये अंधेरे छाए हुए हैं, अपनी रहमत के सदके इन अंधेरों को दूर फरमा दे। मौला हमारे नौजवानों के अंदर इस्लाम का जज्बा पैदा कर दे, जिहाद का जज्बा पैदा कर दे, इश्क रसूल पैदा कर दे। हजरत ईमान से बताइए, जब इकबाल ने यह कहा था कि जब काफिर ने पूछा हमसे कोई ऐसा नुस्खा बताओ, कोई ऐसा नुस्खा बताओ कि हम मुसलमानों के ऊपर राज करें, तो इकबाल कहता है हर एक जासूस ने, अंग्रेज के टाउट ने, उसके थिंक टैंक ने यही कहा, जब तक इस नौजवान के सीने में इश्क रसूल की आग जल रही है ये कभी मुसख्खर नहीं हो सकता, इसको तस्खीर करना है तो इसके सीने से इश्क मोहम्मद की आग निकाल दो। उसने कहा, इकबाल ने फिर पैगाम दिया, ओए काफिरों का यह पैगाम है जो डरता नहीं किसी से, रूहे मोहम्मदी इसके सीने से निकाल दो, इसके सीने से इश्क रसूल की लौ को निकाल दो। और फिर देखो तमाशा इस दुनिया के अंदर क्या क्या किरदार होता है। आज आप देख लें, आज हमने इश्क रसूल को छोड़ा है, हमें गली गली के अंदर रसवाई का सामना करना पड़ा। हजरत वो ना जी 3 लोग, उनमें मुकाबला हो गया, सबसे बड़ा बेगैरत कौन। एक गया, उसने कहा मैं सबसे बड़ा बेगैरत। उसने कहा तेरी बेगैरती का सबूत क्या है। उसने कहा जी अभी बताता हूं। एक माई साहबा डंडा टेक टेक के जा रही थी, उसने माई साहबा के डंडे को ठोकर मारी, माई साहबा नीचे गिर गई और उनको लात मार के हंसने लग गया। कहा देखा मेरी बेगैरती का आलम, मैंने कितनी बड़ी बेगैरती की है। दूसरा आया, उसको कहता है इसको बेगैरती नहीं कहते। वो आया, उसने माई साहबा के कपड़े भी फाड़ दिए, दुपट्टा भी छीन लिया, चीजें भी फेंकी, उधर मुंह पे भी थप्पड़ मारे, पेट में भी लाते मारी। उसने कहा बेगैरती किसको कहते हैं, ये होती बेगैरती। तीसरा कहने लगा चुप कर जाओ, चुप कर जाओ, तुम दोनों छोटे बेगैरत हो, मैं सबसे बड़ा बेगैरत। उसने कहा जी क्यों, तुमने तो किया भी कुछ नहीं। उसने कहा जिसको तुम मार के आ रहे हो वो मेरी मां थी, वो मेरी मां थी जिसको तुमने मारा है, जिसको ठुड्डे मारे, जिसके कपड़े फाड़े, वो मेरी मां थी। मैं सबसे बड़ा बेगैरत हूं। मैं चुप करके देखता रहा, मेरी आंखों के सामने मेरी मां के साथ जाती हो। पहला बेगैरत ये इसराइल, उससे बड़ा बेगैरत अमेरिका है, और सबसे बड़ा बेगैरत वो 57 इस्लामी ममालिक के सरबराह हैं जो खामोशी से देख रहे हैं हमारी माएं बहनें कट रही। वो सारे इस्लामी ममलिकतों के सरबराह बेगैरती के सबसे आला दर्जे पर फायद हैं। और यार मैं कहता हूं ये जो तुम्हारे पास एटम बम है इसको बेच के छांडबूरा लेके खाओ, मरुंडा लेके खाओ इसका, अगर तुम अपनी मां बहनों की इज्जतों की हिफाजत नहीं कर सकते, अगर उनकी चीखें तुम्हारे कानों तक नहीं पहुंच रही, क्या कुरान ने जिहाद का हुक्म नहीं दिया। हम ये नहीं कहते तुम किसी को
بغیر کسی قصور کے کاٹو. لیکن ہم یہ تو کہتے ہیں نا جب ہمارے گریبان پہ کوئی ہاتھ ڈالے, ہماری عزت پہ کوئی ہاتھ ڈالے, اس کا دفاع تو کرنا چاہیے نا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی, کائنات کی سب سے رحیم کریم سب سے شان والی ہستی, جس کو قرآن کہتا ہے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین, اور قرآن کہتا ہے رؤوف الرحیم. لیکن جب مسلمانوں کے اوپر ظلم کی انتہا ہوئی, اس رحمت للعالمین نے بھی تلوار اٹھا دی. ہم یہ نہیں کہتے تم کسی کے ساتھ زیادتی کرو, کسی کے ساتھ ظلم کرو, لیکن جو تمہارے ساتھ زیادتی کرے کم از کم اس کا جواب تو دو نا, اس کا جواب دیا جائے. سامنے احترام, حضور کی نعت کے لیے حاجی جاوید صاحب سے گزارش کروں گا تشریف لائیں اور حضور کی ثنا سے ہمارے دلوں کو منور فرمائیں. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. سب سے سب سے سب سے کل کل درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ رسول وسلم حبیب اللہ زیبا
تجلا کہوں تجھے سرور کہوں یہ اور تیرے سنا کہ سب سنا کی چپ ہو سخن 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 سے سب نے جگہ تلاوت کی انشاءاللہ کریں گے ہم اور قرآن پاک سے ہمارے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آمنت بالذي خلق
اللہ تعالیٰ اپنے حافظ محمد ساجد صاحب سے گزارش کروں اور حضور کی ثنا سے ہمارے ذکر فرمائے صلی اللہ سلام علیکہ یا حبیب اللہ ایک مہینے ان پر ایک مہینے ان پر قربان زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانا اور کل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے اور کل سے ہمیں جس نے خود پار لگانا ہے زہرا حسنین کا نام اور آواز زہرا پر پھیلا ہوئے دامن اور آواز زہرا پر پھیلا ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لجپال نرانا ہے ماشاءاللہ سلام کے لیے شب
اور عرش جس کے اس کے اور ہم مجھ سے
آقا جی جان کافی سہارا لے لیا تمہارا اب تو اور یہ سلام آج